बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज ब्रेकिंग न्यूज़ है, इसीलिए आपके साथ जो है वो इस मामले के ऊपर ख़बर लेके आए हैं और वो ख़बर अब मंज़र आम पर आ चुकी है। जनरल फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी, हरासत, इन्वेस्टिगेशंस और जो उनके मामलात हैं वो पहली बार मिलिट्री की हरासत में हैं और अब उनसे बाकायदा तहकीकात भी जो है वो हो रही हैं। याद रहे कि इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने टॉप सिटी का जो मामला था उस पे जो उनके मालिक हैं उनकी शिकायत के ऊपर ये कहा था कि मुतलका इदारे को आप जाके कहें और उनके सामने अपनी रिक्वेस्ट जो है वो रखें। उस मामले को बुनियाद बना के ये कहा गया है कि उससे पहले ही इंक्वायरी जो है वो इनिशिएट हो चुकी थी, मगर अब रिटायरमेंट के बाद कुछ ऐसे मामला देखने को मिले हैं जिनके ऊपर उनको हिरासत में ले लिया गया है। ये एक बहुत अहम डेवलपमेंट है और इसमें इस जो बाकायदा ISPR ने जो प्रेस रिलीज़ जारी किया है, इस प्रेस रिलीज़ के मुताबिक ये कहा गया है कि इंटेलिजेंस इदारे ISI के साबिक सरबरा फैज़ हमीद से मुतालिक रिटायरमेंट के बाद पाकिस्तान आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी के मुतअद्दिद वाक़यात सामने आए हैं। फ़ौज का कहना है कि इनके खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का अमल शुरू कर दिया गया है और इस वक्त फ़ौज की वो तहवील में है, यानी बाकायदा हिरासत में लेके तहकीकात शुरू कर दी गई। अब इसमें बहुत दिलचस्प कुछ पहलू हैं। उसकी वजह यह है कि जनरल फैज़ हमीद जो हैं उनके ऊपर टॉप सिटी का तो एक सिविलियन मामला था और वो एक उनकी फैमिली से रिलेटेड बिज़नेस या जो भी उनके ऊपर इल्ज़ामात थे वो आए थे और उसकी तहकीकात जो है वो कोर्ट्स के ज़रिए भी हो सकती हैं। लेकिन उस वक्त भी ये मामला जो है वो फ़ौज ने की तरफ रेफ़र किया गया था, यानी फ़ौज इसको देख रही थी। और अब जब ये रिटायरमेंट के बाद आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी की बात आई है तो इसका मतलब ये है कि कुछ ऐसी संगीन वारदातें हुई हैं, मैं वारदातों का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रही हूँ, ऐसी संगीन वारदातें ज़रूर हुई हैं कि जिसमें जनरल फैज़ को मुलव्विस पाया गया है और उसके बाद जो तहकीकात हैं वो अमल में लाई जाएंगी और हो सकता है कि सबूत हाथ में हो और उन सबूतों को सामने रखते हुए जो है वो कार्रवाई की जा रही हो। आपको याद होगा कि कुछ पिछले हफ्ते या डेढ़ हफ्ता पहले इमरान खान साहब ने अचानक एक यू टर्न लिया था और वो धमकियों से माफ़ी तलाफ़ी पे आ गए थे और वो जिसे कहना चाहिए उन्होंने बाकायदा ये कहना शुरू कर दिया था कि उनको उनसे बातचीत की जाए, फ़ौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे, वो बातचीत करना चाहते हैं और फ़ौज के साथ उनकी कोई दुश्मनी नहीं है, उन्होंने कभी फ़ौज के ख़िलाफ़ ज़ुबान इस्तेमाल नहीं की, वगैरह वगैरह वगैरह। यानी उनकी एक तवातुर के साथ जो उनके ख़िलाफ़ उनकी जो बातें थीं और जो वो आर्मी चीफ को डायरेक्टली जनरल आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते थे उसको उन्होंने फरामोश किया और वो ये कहना शुरू हो गए। अचानक उन्होंने ये यू टर्न लिया कि मेरे साथ बातचीत की जाए और मेरे कोई आपके साथ मामलात नहीं है और बाकायदा लफ्ज़ अलीमा खान साहिबा ने रिक्वेस्ट का यूज़ किया। उस वक्त मैंने अपने कॉलम में कुछ दिन पहले लिखा भी था और मैंने अपने व्लॉग्स में भी अपने प्रोग्राम में भी ये बात कही थी कि इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब को अंदर से कोई उम्मीद जो थी वो टूट गई है, यानी फ़ौज के अंदर वो एक तकसीम का फ़ायदा उठा रहे थे या जो उनको एक उम्मीद थी कि वहाँ से कुछ होगा। जैसे 9 मई को एक बाकायदा coup था जिसकी तैयारी थी और जो हुआ था और वो नाकाम हुआ था, वो उम्मीद उनकी टूट गई है। लगता ऐसे है कि इमरान खान साहब को ये बात पता चल चुकी थी कि जनरल फैज़ के गिर्द घेरा तंग हो चुका है, उनकी गिरफ़्तारी किसी वक्त अमल में आ चुकी है और उसके बाद जो है उन्होंने अचानक ये यू टर्न जो है वो लिया। जनरल फैज़ के बहुत सारे उनके ऊपर इल्ज़ामात हैं और जनरल फैज़ ज़ाहिर है कि अकेले नहीं कर रहे थे, उस वक्त के आर्मी चीफ भी जनरल बाजवा इसके अंदर बाकायदा उनका भी एक किरदार है और हो सकता है कि आगे जाके उनके ख़िलाफ़ भी कोई कार्रवाई जो है वो इनिशिएट हो। मगर ऐसा अगर हुआ तो ये एक और इनकलाब होगा। अभी तो एक लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जो है उनके ख़िलाफ़ ये कार्रवाई जो है ये भी एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, ये एक तारीख़ी डेवलपमेंट है। क्यों तारीख़ी डेवलपमेंट है कि इससे पहले इस तरह के मामलात के ऊपर किसी हाजिर रिटायर्ड फ़ौजी जो कि हाल ही में रिटायर हुआ हो और वो ISI चीफ रहा हो और वो हुकूमतों को बनाता और गिराता रहा हो और उसकी पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा हो और वो इंतखाबात से लेके जोड़ तोड़ करके एक जमात को इक़्तिदार में लाने के बाद उसको वोट दिलवाने के बाद उसको एतमाद का वोट दिलवाने के बाद उसको सेनेटर के इलेक्शन में एक्टिव करने के बाद मीडिया को दबाने के हवाले से, मीडिया को इन्फ्लुएंस करने के हवाले से, जजेस को मैनेज करने के हवाले से, हर जगह जहाँ जहाँ कोई बात होती थी वहाँ वहाँ जनरल फैज़ का नाम आता था।
تو یہ ایک تاریخی شخصیت ہے، ایک تاریخی کردار کے حامل ہیں، اور ایک یہ تاریخی کردار رہے ہیں اور ہیں ابھی بھی، اور مزید بننے جا رہے ہیں جب ان کے خلاف باقاعدہ ایک کارروائی جو ہے وہ انیشیٹ ہو چکی ہے۔ تو یہ ایک ابھی جو فہرست ہے وہ پتہ چلے گی کہ ریٹائرمنٹ کے بعد انہوں نے کون سے ایسے کام کیے، اور یہ آپ یاد رکھیے گا کہ جنرل فیض وہ شخص ہیں جن کے لیے عمران خان صاحب نے جان کی بازی لگا دی، عاصم منیر صاحب کا رستہ روکا، اس سے پہلے ڈی جی آئی ایس آئی جو اس وقت کے ہیں جنرل ندیم انجم صاحب، ان کا رستہ روکنے کے لیے کیا کیا کچھ نہیں کیا گیا، کیا کیا معاملات نہیں کیے گئے، کس کس طرح سے جو ہے وہ چیزوں کو اپنے اس منصوبے پر عمل درآمد کے لیے آگے بڑھایا گیا، جو کہ جس میں کہ وزیر اعظم عمران خان ہوتے، آرمی چیف جنرل فیض ہوتے، اور وہ ان کو وزیر اعظم بنواتے، یہ ان کو ایکسٹینشن دیتے، یہ زبان زد عام یہ باتیں تھیں، یعنی اسلام آباد کے جو ڈرائنگ رومز ہیں ان کے اندر، اور اب تو بہت سے لوگوں نے لکھا بھی ہے بشمول میرے اس کے اوپر، کہ یہ زبان زد عام تھی یہ باتیں کہ عمران خان صاحب کا پلان کیا ہے، 15 سال کا منصوبہ ہے، 15 سال کے اندر ان کو آنا ہے اور رہنا ہے، اور یہ پاکستان کو اس طرح سے آگے بڑھایا جانا ہے۔ تو یہ اس ہر منصوبے کے اندر جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ جنرل فیض کا کردار رہا ہے۔ جنرل باجوہ بہت ساری جگہوں کے اوپر ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیا جاتا ہے کہ کیونکہ آئی ایس آئی چیف بہت کچھ کرتا ہے اور ہر چیز اس کے اختیار میں ہوتی ہے، لہٰذا جنرل باجوہ کے پاس شاید بہت سارے احکامات نہیں بھی تھے جن کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ اب 9 مئی کو جو کچھ ہوا، اصل بات یہ ہے کہ ریٹائرمنٹ اس وقت تک ہو چکی ہوئی تھی، ہو رہی تھی جنرل فیض کی، اور ان کو آرمی چیف لگانا تھا۔ اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ نومبر میں جب عاصم منیر صاحب آرمی چیف بن گئے، تو دسمبر، جنوری، فیبرری، مارچ، اپریل اور مئی میں 9 میں یہ معاملہ ہوتا ہے، جنرل فیض جو ہے وہ ریٹائر ہو چکے ہوتے ہیں۔ تو کیا ہم ان ساری کڑیوں کو 9 مئی کی جو بغاوت تھی، جو کہ اصل میں جنرل عاصم منیر کے خلاف بغاوت تھی، اور یہ کوئی اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، یہ اب زبان زد عام ہے یہ بات، یہ خود وزیر اعظم پاکستان نے مجھ سمیت بہت سارے اینکرز کو انٹرویوز میں یہ بات کہی ہے کہ یہ سازش اصل میں اس وقت کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے خلاف تھی، اور عمران خان صاحب کی جو پبلک پاپولیرٹی، ان کی پولیٹیکل پارٹی کی اسٹرینتھ، وہ سب اس کا حصہ بننا تھی، جو کہ 9 مئی کے واقعات کے اندر اب ہمیں بہت ساری کڑیاں اور شواہد اور ان کے جو لوگ ہیں وہ ہمیں نظر بھی آتے ہیں ویڈیوز کے اوپر۔ تو کیا جنرل فیض حمید جو تھے ان کا 9 مئی کی بغاوت کے ساتھ تعلق تھا؟ کیا یہ اسٹیبلش ہو چکا ہے؟ اور اس کے بعد بھی پے در پے واقعات جو ہوئے ہیں ان کے اندر ان کا کیا کردار تھا؟ کیا کہیں نہ کہیں جو بہت سارے قتل کے معاملات ہیں مختلف سیاسی رہنماؤں کے، وہ آئیں گے؟ کسی صحافی کے قتل کے حوالے سے بھی شاید کوئی انویسٹیگیشن جو ہے وہ کیا اس میں انیشیٹ ہو سکتی ہیں؟ یہ بہت سارے معاملات ہیں جو کہ منظر عام پر آ سکتے ہیں، اور ریٹائرمنٹ کے بعد کی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ چونکہ جو جنرل فیض حمید تھے ان کے اوپر ایک الزام یہ بھی لگتا ہے، اور میں لفظ الزام استعمال کروں گی کیونکہ بہت ساری چیزیں جو شواہد کے ساتھ آئیں، کچھ تو ہم بین ہیں واقعات اور حالات سے دیکھ کے بتا سکتے ہیں اور ہم بتا رہے ہیں، لیکن کچھ ظاہرہ کے ثبوت بھی آنے ہیں۔ تو ہر جو معاملہ ہوتا تھا اس میں جو جنرل فیض تھے وہ حصہ تھے، وہ عمران خان صاحب کی حکومت کے دور میں ان کے اس وقت کے جو معاملات تھے سارے کے سارے، اس میں جنرل فیض کا ایک بہت اہم کردار تھا۔ اور یہی نہیں بلکہ اگر آپ کو یاد ہو کہ افغانستان میں جب دہشت گردوں کو واپس لانے کا معاملہ تھا تو اس میں بھی جنرل فیض جو ہیں ان کے اوپر ایک بہت سنگین الزام ہے، جو کہ سیکیورٹی کمیٹی میں پھر انہوں نے بریفنگ بھی دی، سیاستدان اس کے گواہ بھی ہیں۔ جنرل فیض، عمران خان صاحب جو ہے یہ مل کے ان دہشت گردوں کو واپس لائے، ان کو سیٹل کیا، جو اس وقت جو ٹی ٹی پی نے دوبارہ سے طاقت پکڑی ہے، جس کو کہ اب خوارج کا لفظ ان کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، یہ اسی وقت کا شاخسانہ ہے جو کہ ان کی اس پالیسی کی وجہ سے پاکستان کو بھگتنا پڑا۔ تو سیاسی، معاشی اور جو آپ کی جو امن و امان کی صورتحال ہے، اس میں ہر طریقے سے عمران خان صاحب اگر قصوروار ہیں، ان کے زمانے، ان کے دور کے اندر یہ سب ہوا ہے، تو یہ اس دور میں بھی یعنی ان کے ساتھ ہاتھ بٹایا ہے یا جو شامل رہے ہیں اس میں جنرل فیض کا نام آتا رہا ہے، اور اب پتہ چلے گا کہ ریٹائرمنٹ کے بعد وہ کس طرح سے ان سارے معاملات کا حصہ رہے
कुछ तो उन्होंने अपने इलाके के अंदर उनकी वीडियोस भी मंजर आम पर आई कि उन्होंने कहा साथ देना है, तहरीक इंसाफ का हिस्सा करना है। फिर इसी तरह से जो चट्ठा साहब, एक कमिश्नर साहब थे लियाकत चट्ठा साहब, उनका जो मामला था, उनका मंजर आम पर आना, उसमें भी कहा जाता है कि कड़ियाँ वहाँ तक जाती हैं। लेकिन बहरहाल इसकी अब तहकीकात होंगी तो मज़ीद तफसीलात जो हैं वो सामने आएंगी और ये पता चलेगा कि ये मामला क्या रुख इख्तियार कर सकता है, कहाँ तक जा सकता है और किस तरह से इसको जो है वो डील किया जाएगा। ये फ़ौज के लिए भी एक बहुत टेस्ट केस है और वो जो तनकीद होती है फ़ौज के ऊपर कि हमेशा अपने लिए अपने लोगों को हाथ नहीं लगाते, मुक़द्दस गायें, मेरा ख़्याल है कि उसको किसी हद तक इसको एड्रेस करने की कोशिश की जाएगी कि ये तासुर जो बना हुआ है इसको भी ज़ाइल किया जाए और जो मुलव्विस है इसके अंदर उसको बिल्कुल करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए और ये तासुर ख़त्म करना चाहिए कि जो आपके मुक़द्दस गायें हैं उनको कोई हाथ नहीं लगा सकता, कोई साबिक DGI को नहीं पकड़ सकता। जनरल पाशा इधर घूम रहे हैं, जनरल ज़हीरुल इस्लाम जिन्होंने धरने कराए, पाकिस्तान को पॉलिटिकली डिस्टेबलाइज़ किया, इन सब के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। तो इनके ख़िलाफ़ अब एक कार्रवाई का आगाज़ हुआ है। देखते हैं कि ये मामला कहाँ तक जाता है। ये एक तारीख़ी बात है, तारीख़ी वाक़या है और इस पे घंटों बात हो सकती है। लेकिन अब तक के लिए इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।